अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान खबर टीवी के प्रोग्राम माइंड गेज के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे वफाकी काबीना ने बिलाखिर हलफ उठा लिया और 19 रुकनी जो वफाकी काबीना सामने आई, इसके बाद ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि इस काबीना में मुस्लिम लीग नून के हकीकी नुमाइंदे कितने हैं और दीगर कुव्वतों के जो नुमाइंदे हैं वो कितने हैं। और इस काबीना की जो हैयत है वो हमें बता रही है कि मुस्लिम लीग नून ने कितनी कमज़ोर शराइत पर इक़्तिदार हासिल किया है। और आपको नाजरीन पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है कि इक़्तिदार किन से हासिल किया जाता है। तो उन्होंने मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत कमज़ोर पोजीशन में इस वक्त खेल रही है और जो वफाकी काबीना है उसकी हैयत ये बताती है कि इसके अंदर बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तान की हकीकी मुक़्तदर कुव्वतों के नुमाइंदा हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि शहबाज शरीफ साहब के बहुत करीब हैं, लेकिन इस काबीना में हैरान कुन तौर पर नवाज शरीफ के दरीना साथी, उनके जो लॉयल थे, जो उनके साथ वफादार रहे, जिन्होंने वफादारियां तब्दील नहीं की, वो कोई भी एक चेहरा नुमाया तौर पे नज़र नहीं आता। और ऐसा क्यों हुआ है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। वफाकी काबीना में कौन कौन शामिल हुआ, उसके पास क्या महकमे उनको मिलेंगे, कौन सी वजारतें वो इंजॉय करेंगे, ये आज हम आपके सामने रखेंगे। और क्यों मुस्लिम लीग नून ने इतना कमज़ोर इक़्तिदार जो है वो लिया और वो क्या मजबूरियाँ हैं, वो क्या मामलात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान की सियासी जमातें वो नेगोशिएट करती हैं। उन नेगोशिएशन के नतीजे में उनको इक़्तिदार में हिस्सा मिलता है, जितना हिस्सा मिलता है उसी पे इक्तफ़ा करती हैं, उसी पे खुश होती हैं। और फिर जब वो डिलीवर नहीं कर पाती हैं तो फिर वही होता है जो मुस्लिम लीग नून के साथ 16 माह की हुकूमत के बाद इस इलेक्शन में 2008 के जो ये 2008 फरवरी 2024 के जो इलेक्शन थे इसके अंदर हुआ है। तो इसके सारी सूरत हाल का आज के इस प्रोग्राम में हम जायज़ा लेंगे। जो काबीना है उसमें 10 MNAs हैं, जिसमें जो MNAs हैं मुस्लिम लीग नून के, उसमें ख्वाजा आसफ़ हैं, उसके अलावा राना तनवीर हैं, चौधरी एहसन इकबाल हैं। ख्वाजा आसफ़ वज़ारत दिफा उनको मिली है, राना तनवीर जो हैं वो दिफाई पैदावार के वज़ीर हैं, इसके अलावा बल्कि वो सनत व पैदावार के वज़ीर हैं, वफाकी वज़ीर हैं। इसके अलावा जो वज़ीर हैं सरदार अवैस लगारी वज़ीर बने हैं, डेरा गाजी खान से जीते हैं, उनको रेलवे की वजारत मिली है। इसी तरह से जो मुस्लिम लीग नून के जाम कमाल हैं जो बलूचिस्तान से हैं, वो बने हैं। कैसर शेख चन्योट से MNA मुंतखब हुए हैं, पुराने कई दफ़ा मुंतखब हो चुके हैं, उनको मैरी टाइम अफेयर्स का वज़ीर बनाया गया है। और इसी तरह से इंजीनियर अमीर मकाम जो हैं उनको सरहदों के अमूर, ज़ेफ़रान जिसको कहते हैं, वो मिनिस्ट्री उनको मिली है। उसके अलावा उनको जो है वो सकाफ़त की जो वजारत है और लोक विरसा वो भी उनके हिस्से में आया है। तो ये वो अहम लोग हैं जो कि इस वफाकी काबीना का जो है वो हिस्सा बने हैं। इसके अलावा चौधरी सालक हुसैन है जो मुस्लिम लीग काफ से उनका ताल्लुक़ है, चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे हैं, वो वज़ीर बने हैं। इसके अलावा जो हैं वो अब्दुल अलीम ख़ान निजकारी के और सरमायाकारी के वज़ीर बने, वो IPP के सदर हैं। तो ये इस तरह, और खालिद मकबूल सिद्दीकी साइंस और टेक्नोलॉजी के उनको वजारत मिली है, वो MKM से उनका ताल्लुक़ है, MKM के सरबराह हैं। तो ये वो वजारतें हैं जो कि मुंतखब लोगों को मिली, MNAs को मिली हैं। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के जो आज 2 सेनेटर रिटायर हुए हैं, इसहाक डार साहब और डॉक्टर मुसद्दक मलिक, उनको वजारतें मिली हैं। वो दोबारा सेनेट से इलेक्ट हो जाएंगे, जब अप्रैल के पहले हफ्ते में इलेक्शन होगा तो वो दोनों पंजाब से मुंतखब हो जाएंगे दोबारा। तो वो जो हैं उनको वफाकी वज़ीर बनाया गया है। इसके अलावा आज़म नज़ीर तारड़ सेनेटर हैं मुस्लिम लीग नून के, उनको वजारत कानून जो है उसका कलमदान सौंपा गया है। इसके अलावा अभी सेनेटर बनना है, हैरान कुन तौर पे जो इंडक्शन हुई है जिसका पहले कोई तसव्वुर नहीं था, वो गुज़श्ता चंद दिनों में उनका नाम ज़ेर गौर आया। वो हैं मोहसिन रज़ा नकवी, सैयद मोहसिन नकवी, जो कि सिटी 42 और जो 24 न्यूज़ चैनल है उसके सरबराह हैं, उसके रुए रुआ हैं, मालक हैं उसके। पंजाब के जो है वो निगरान वज़ीर आला रहे 16 माह। उसके बाद अब वो वफाकी वज़ीर दाखिला बन गए हैं और चंद रोज़ के बाद जब सेनेट के इलेक्शन होंगे 2 हफ्ते के बाद, तो वो पंजाब से सेनेटर मुंतखब हो जाएंगे और बड़ी ताबेदारी से मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग काफ के जो अरकान हैं वो उनको खुशू व खुजू से वोट डालेंगे और उनको सेनेटर मुंतखब करवाएंगे। लेकिन वो इनमें से किसी पार्टी के सेनेटर नहीं होंगे, वो उन्हीं के होंगे जिनके वो हैं।
وہ آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ کن کے ہیں۔ تو یہ محسن نقوی نے جس طریقے کے ساتھ گزشتہ 1.5 سال میں سیاست میں جس طرح سے اوپر آئے ہیں اور جس طرح وہ سیڑھیاں چڑھے ہیں تیزی کے ساتھ، تو اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی سیاست میں یہ کتنا آسان ہے کہ اگر آپ کے رائٹ کنیکشنز ہیں، اگر آپ کے ساتھ صحیح جو طاقتور حلقے ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں اور وہ آپ کا ہاتھ پکڑ لیں، تو پھر جو سفر لوگ 50 سالوں میں طے کرتے ہیں، 40 سالوں 30 سالوں میں طے کرتے ہیں، وہ آپ چند ماہ میں طے کر کے وہاں پہنچ جاتے ہیں جہاں پہ سیاستدان پہنچنے کے لیے کئی دہائیوں تک جدوجہد کرتے ہیں، جیلوں میں جاتے ہیں، مارے کھاتے ہیں، ذلیل ہوتے ہیں، گالیاں کھاتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کی عمر کا ایک بڑا حصہ گزر جاتا ہے اور وہ ان کے خواب پورے نہیں ہوتے۔ تو ایسے چند خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو کہ بغیر بہت بڑا سفر کیے، بغیر گالیاں کھائے، بغیر جو ہے وہ بہت زیادہ جیلوں میں گئے یا سیاسی جدوجہد کیے بغیر اپنی منزل جو ہے اس کو پا لیتے ہیں، اور ان چند خوش قسمتوں میں سے ایک محسن نقوی صاحب بھی ہیں جو کہ اب وفاقی وزیر داخلہ بن گئے ہیں پاکستان کے، اور وہ سینیٹر بھی بننے والے ہیں، اور ان کو ساری جماعتیں دیں گی، وہ کسی کا ٹکٹ نہیں لیں گے، آزاد ہوں گے، لیکن وہ سینیٹر بن جائیں گے اور پھر وہ وفاقی وزیر رہیں گے۔ تو یہ اور جو مثلا اس وقت جو وفاقی کابینہ بنی ہے، اگر رانا ثناء اللہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو وہ اس کا حصہ ہوتے ہیں، وہ نہیں ہے، وہ ہار گئے۔ میاں جاوید لطیف اگر جیت جاتے وہ اس کا حصہ ہوتے، وہ ہار گئے۔ طلال چودھری کو ٹکٹ نہیں ملا اور اب ان کا سینٹ کا ٹکٹ بھی لگتا ہے خطرے میں ہے۔ نواز شریف کے جتنے بھی خرم دستگیر تھے ان کے ساتھ بھی یہی ہوا، وہ ہار گئے ہیں۔ تو رانا ثناء اللہ خواجہ سعد رفیق ہار گئے ہیں لاہور سے۔ خواجہ سعد رفیق کو، انجینئر خرم دستگیر کو اور رانا ثناء اللہ کو آفر کی گئی تھی کہ وہ وزارتیں لے لیں، لیکن انہوں نے وزیر نہ بننے کا فیصلہ کیا۔ رانا ثناء اللہ مان گئے تھے کہ میں مشیر داخلہ بن جاتا ہوں، میں سینٹ میں جاتا ہوں، پھر سینٹ سے منتخب ہو کے میں وفاقی وزیر داخلہ بن جاتا ہوں۔ یا نواز شریف نے ان کو بنا لیا تھا، لیکن قرہ فعال ان کے نام نہیں نکلا بلکہ محسن رضا نقوی کے نام نکلا۔ آپ یہ جو اسی طرح محمد اورنگزیب جو ہیں حبیب بینک کے صدر تھے، پرانے بینکر ہیں، انہوں نے استعفیٰ دیا، کل انہوں نے چارج سنبھال لیا، وہ وزیر خزانہ ہوں گے۔ اسحاق ڈار جو ہیں سینیٹر، وہ بنیں گے وزیر خارجہ، ان کو بنا دیا گیا ہے، وہ وزارت خارجہ انجوائے کریں گے۔ اسی طرح کچھ معاون خصوصی فاطمہ شزا خواجہ جو ہیں ان کو بھی لیا گیا ہے، وہ وزیر مملکت ہوں گی آئی ٹی کی۔ تو اس طرح سے یہ وزارتیں جو ہیں، یہ پہلا مرحلہ ہے، دوسرا مرحلہ آئے گا، اس میں اور مزید لوگ شامل ہوں گے، لیکن ایک بات طے ہے کہ مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وہ اقتدار میں جونیئر پارٹنر ہوگی۔ ان کے جونیئر پارٹنر آگے ہوں گے مسلم لیگ کاف، ایم کیو ایم اور باقی لوگ۔ مسلم لیگ کاف جو ہے اس نے بہت کمزور پوزیشن پہ جا کے حکومت لی ہے، اب وہ ڈیلیور کر پائیں گی وہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن جو ٹیکنوکریٹس آئے ہیں، ٹیکنوکریٹس کے دل میں کے سینے میں دل نہیں ہوتا، وہ اعداد و شمار کو اہمیت دیتے ہیں، لوگوں کی خواہشات، لوگوں کی محرومیوں کو، لوگوں کی ضرورتوں کو اہمیت نہیں دیتے۔ یہ المیہ ہے، اور جب بھی وزیر خزانہ بنتے ہیں ٹیکنوکریٹس تو پھر وہ آئی ایم ایف کی شرائط کو لاگو کرتے ہیں، مکمل طور پہ لاگو کرتے ہیں، وہ پھر لوگوں کی ضروریات کو نہیں دیکھتے، وہ لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یہ ڈاؤٹس رہیں گے اس کابینہ کے حوالے سے اور اس حکومت کے حوالے سے کہ کیا یہ ڈیلیور کر پائے گی، کیا یہ وہ ان چیلنجز سے نپٹ پائے گی، نبرد آزما ہو سکے گی جن چیلنجز کا پاکستان کو سامنا ہے، کیا یہ کابینہ اور یہ حکومت مہنگائی میں کمی لا پائے گی، کیا یہ بجلی سستی کر پائے گی، کیا یہ گیس کے بل کم کر پائے گی، کیا یہ مہنگائی اور بے روزگاری کا جو طوفان ہے اس کے سامنے بند باندھ سکے گی، یا یہ انہی پالیسیوں کو آگے بڑھائے گی جس کے نتیجے میں پاکستان میں غریب لوگوں کے لیے جینا جو ہے وہ دوبر ہو گیا ہے، ان کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے۔ تو یہ وہ سارے سوالات ہیں جن کا جواب آنے والے دنوں میں ہمیں مل جائے گا، لیکن لگتا یہ ہے جو کمپوزیشن ہے کابینہ کی، اسے لگتا یہ ہے کہ یہ اشرافیہ کی حکومت ہے اور یہ اشرافیہ کو سرو کرے گی، اشرافیہ کے مفادات کے لیے کام کرے گی، اور جو پاکستان کے مسائل ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ اشرافیہ کی مراد کو ختم کیا جائے، لیکن اور عوام کے اوپر جو بوجھ لاد دیا گیا ہے اس کو کم کیا جائے، لیکن لگتا یہی ہے کہ اشرافیہ کے لیے مراد ہوں گی اور عوام کے اوپر مزید بوجھ لادا جائے گا۔ اس کابینہ کی حیثیت تو یہ ہمیں بتاتی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ صورتحال کیسے آگے بڑھتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔